रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, लोगों, तुम में कोई शख्स नहीं जिसके साथ हमजाद जिन और हमजाद फरिश्ता ना हो। लोगों ने अर्ज़ की, है अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आपके साथ भी हमजाद है? अरशाद फरमाया कि हाँ, मेरे साथ भी है, लेकिन अल्लाह ताला ने मेरी मदद फरमाई है कि वो हमजाद शैतान मुसलमान हो गया, लिहाजा वो मुझे सवाए भलाई के कुछ नहीं कहता मगर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिन भी इंसान की तरह ही अल्लाह की एक मखलूक की किस्म है जो आग से पैदा की गई है। बनी आदम चाहे नूहे इंसानी की तरह उनमें भी जी अकल और जी रूह जिस्म वाला है। उनमें तवादल और तनासल भी होता है, यानी इंसानों की तरह उनकी भी नस्ल बढ़ती और फूलती फलती है, खाते पीते जीते मरते हैं, मगर उनकी उम्रें बहुत तवील होती हैं। उनकी उम्र हज़ारों साल होती है। जिन्नात में भी मुसलमान हैं और काफर भी, मगर उनके कफ़ार इंसान की बनिस्बत बहुत ज़्यादा हैं। उनके मुसलमान नेक भी हैं और फासिक भी, अलबत्ता उनमें फासिकों बदकारों की तादाद बानिस्बत इंसान ज़ायद है। शरीर जिन्नों को शैतान कहते हैं। इन सब का सुरगना इब्लीस है, जो कि सबसे पहले जिन मारज के पोते का बेटा था। इब्लीस ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को गुरूर में आकर सजदा करने से इनकार कर दिया था और हुक्म खुदाबंदी की नाफरमानी की थी, जिसकी वजह से राइंदा बारगाह इलाही हुआ और हमेशा हमेशा के लिए मरदूद किया गया। क़यामत तक के लिए उसे मोहलत दी गई और उसे इस कदर मोहलत देना उसके अकराम के लिए नहीं, बल्कि उसकी बिला शकावत और अजाब की ज़्यादती के लिए है। इब्लीस की तरह उसकी ज़रियत भी मरदूद है। ये सब शयातीन है और इंसानों को बहकाना उनका काम है। तरह तरह की तरकीबों के ज़रिए नेक काम से रोकते और बुरे कामों की तरफ तरगीब दिलाते हैं। खुदा के नेक बंदे उनके मकरूह अगवा में नहीं आते, बल्कि लाहौल बेचकर नेक कामों में मसरूफ़ रहते हैं। लेकिन जो उनके बहकावे में आ जाते हैं वो आखिरकार गुमराह हो जाते हैं। अल्लाह ताला अपनी पनाह में रखे और उनके मकरूह अगवा से बचाए, आमीन। फरिश्तों की तरह जिन्नों में भी बाज़ को ये ताकत दी गई है कि जो शक्ल चाहें बन जाएं। हदीसों से साबित है कि उनमें किसी किसी के पर भी होते हैं और वह हवा में उड़ते फिरते हैं, और बाद सांपों और कुत्तों की शक्ल में गश्त लगाते फिरते हैं, और बाज़ इंसानों की तरह रहते सहते हैं, लेकिन अक्सर उनकी रहायश गाह बियाबान या वीरान मकान और जंगल पहाड़ में होती है। इस्लाम से पहले भी अरबों में जिन्नों के तज़किरे मौजूद थे। उस ज़माने में सफ़र करते वक्त जब रात आ जाती थी तो मुसाफिर अपने इलाके के जिन्नों के सरदार के सुपुर्द करके सो जाते थे। कहा जाता है कि इंसान की तख्लीक से कबल दुनिया में जिन आबाद थे, जिनकी आग से तख्लीक हुई थी, और उन्होंने दुनिया में फितना और फसाद बर्पा कर रखा था। कुरान में हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक़ बयान किया गया है कि उनकी हुकूमत जिन्नों पर भी थी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जो इबादत गाहें हैकल बनवाई थी वो जिन्नों ही ने बनाई थी। सही हदीस में है कि हर इंसान के साथ एक हमजाद शैतान जिन होता है। हमजाद जिन एक किस्म का शैतान है। वो शैतान के हर वक्त आदमी के साथ रहता है। वो मुतलकन काफर मलून अबदी है। सो उसके सिवा जो हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाज़िर था, वो बरकत सोहबत अक़दस से मुसलमान हो गया। सही मुस्लिम में हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, लोगों, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, तुम में कोई शख्स नहीं कि जिसके साथ हमजाद जिन और हमजाद फरिश्ता ना हो। लोगों ने अर्ज़ किया, अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आपके साथ भी हमजाद है? अरशाद फरमाया कि हाँ, मेरे साथ भी है, लेकिन अल्लाह ताला ने मेरी मदद फरमाई कि वो हमजाद शैतान मुसलमान हो गया, लिहाजा वो मुझे सवाए भलाई के कुछ नहीं कहता। हमजाद फारसी का लफ्ज़ है, जानी हुमा वक़्त साथ रहने वाला। कुरान पाक में इसे करीन कहते हैं, जानी साथ रहने वाला। करीन या हमजाद से मुराद जिन भी है और फरिश्ता भी।
مسلم شریف کی حدیث ہے کہ ہر انسان کے لیے ایک ہمزاد جن اور ایک ہمزاد ملائکہ مقرر کر دیا جاتا ہے۔ پیدائش سے موت تک سایہ کی طرح ساتھ ہوتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہر انسان کی پیدائش پر اس کے ساتھ ایک فرشتہ اور شیطان بھی ہوتا ہے۔ اصحاب کے استفسار پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میرا شیطان مجھ پر ایمان لا چکا ہے۔ مسلم شریف میں ہے کہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میرے پاس جنوں کا دائی آیا تو میں اس کے ساتھ گیا اور ان پر قرآن پڑھا۔ فرمایا کہ وہ ہمیں لے کر گیا اور اپنے آثار اور اپنی آگ کے آثار دکھائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے زیادہ راہ کھانے کے متعلق پوچھا تو انہوں نے کہا کہ ہر وہ ہڈی جس پر اللہ کا نام لیا گیا ہو وہ تمہارے ہاتھ آئے گی تو وہ گوشت ہوگی، اور ہر مینگنی تمہارے جانوروں کا چارہ ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ان دونوں سے استنجا نہ کرو کیونکہ یہ تمہارے بھائیوں کا کھانا ہے۔ جس زمین پر ہم زندگی گزار رہے ہیں اسی پر وہ بھی رہتے ہیں، اور ان کی رہائش اکثر خراب جگہوں اور گندگی والی جگہ ہوتی ہے، مثلاً بیت الخلاء، گندگی پھینکنے اور پخانہ کرنے کی جگہ وغیرہ۔ تو اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان جگہوں میں داخل ہوتے وقت اسباب اپنانے کا کہا ہے۔ قبرستانوں اور ویران جگہوں پر بھی ان کا ڈیرا ہوتا ہے۔ اسی طرح گھروں کی چھتوں پر بھی یہ مخلوق رہتی ہے۔ اسی لیے شام کے وقت سورج غروب ہوتے وقت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چھوٹے بچوں کو چھتوں پر چھوڑنے سے منع فرمایا ہے۔ جنات کو اللہ نے رہنے کی جگہ تو پہاڑ اور بیابان وغیرہ دیے ہیں، لیکن یہ آج کل شہروں، دیہاتوں، غرض انسانی آبادی میں اور درختوں پر، خاص طور پر بیری کے درختوں پر بھی رہتے ہیں۔ اس لیے بہتر یہ ہے کہ شام کے بعد درختوں کے نیچے نہ بیٹھیں، اور جب کوئی درخت کاٹنا ہو تو پہلے 2 یا 3 دفعہ اونچی آواز میں یہ کہہ دے کہ میں یہ درخت کاٹنے لگا ہوں۔ اس پر اللہ کی کوئی مخلوق رہتی ہے تو وہ اپنا ٹھکانہ تبدیل کر لے۔ نیز درختوں کے نیچے رفع حاجت کرنے سے گریز کرنا چاہیے، ورنہ جنات چٹلا جاتے ہیں۔ ایک حدیث کے مطابق شام کے ذرا پہلے شیاطین جنات اترتے ہیں، اس لیے شام سے پہلے بچوں کو باہر سے گھر میں واپس بلا لینا چاہیے۔ ایک اور حدیث پاک میں ہے کہ سونے سے پہلے سورہ فاتحہ اور سورہ اخلاص پڑھ کر بستر جاڑ لیا کرو، کیا پتہ کون سی مخلوق بیٹھی ہو۔ لڑکیاں شام کے وقت خوشبو لگا کر یا کھلے بالوں سے چھت یا کھلی جگہ پر نہ جایا کریں، اس سے جنات آ سکتے ہیں اور آپ کے عاشق ہو سکتے ہیں۔ کھانے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں تو جنات اور شیاطین کھانے میں شامل نہیں ہو سکیں گے۔ جس شخص کے ساتھ یا جس کے گھر میں جنات ہوں ان کو اس طرح کے احساسات ہو سکتے ہیں، جیسے یہ محسوس ہونا کہ کوئی ہمارے پیچھے چل رہا ہے، کوئی ہمیں دیکھ رہا ہے، کوئی ہماری سوچ متاثر کر رہا ہے، قوت فیصلہ کمزور ہونا، بے وجہ غصہ آنا، ضبط کم ہو جانا، بے وجہ سب سے لڑائی کرنا، جسم میں اچانک اور مختلف جگہوں پر بغیر وجہ کے درد ہونا، ڈراؤنے خواب آنا وغیرہ، کپڑوں کا اچانک گم ہو جانا یا کٹ جانا، یا کپڑوں اور گھروں میں خون کے قطرے پڑنا، یہ سب جنات کی شرارت کی نشانیاں ہیں۔ جنات انسانوں کے جسم میں بھی داخل ہو سکتے ہیں اور ان کو تکلیف پہنچاتے ہیں، اس کی زبان سے خود بات کرتے ہیں۔ جنات کو نکالنے کے لیے عامل حضرات انسان کو مارتے اور اذیت دیتے ہیں۔ اس کی تکلیف اگرچہ انسان کو نہیں جن کو ہوتی ہے، لیکن اس سے بہتر ہے کہ جنات کو جس جادو سے بھیجا گیا ہے اس کا توڑ کریں۔ جن خود ہی چلے جائیں گے۔ اکثر جنات کو خود کو کوئی مسئلہ ہوتا ہے، ان کا مسئلہ حل کریں تو وہ خود ہی چلے جاتے ہیں۔